是这个呀，你早点说嘛。对不起对不起对不起对。 बेचारी लिनियो तो जहनी मरीज बन चुकी है। इसकी तो हालत काफी खराब हुई पड़ी है। वो कहने लगती है कि पैसे जमा करना इतना भी आसान नहीं है। उस जोकर ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। फिर लिनियो असिस्टेंट को कॉल करके उससे पूछने लगती है कि सीईओ साहब कहाँ पे हैं, मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। ये बात सुन असिस्टेंट लीजन से पूछने लगता है कि बॉस उसकी कॉल आई है, क्या बोलूँ। वो कहता है कि उसे बताओ कि मैं बिजी हूँ। असिस्टेंट लिनियो को बताने लगता है कि बॉस मीटिंग में है, अभी बात नहीं हो सकती। ये सुन लिनियो और भी ज़्यादा परेशान होती है। फिर ये लड़की अपने असल रूप में आ जाती है और मार्शल गर्ल बन जाती है और दबंग अंदाज में लीजन के ऑफिस दाखिल होती है। 2-3 बंदों को ढेर करने के बाद ये लीजन तक पहुंच जाती है और उसे धक्का दे के कहने लगती है कि तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे को नोटिस भेजने की, कुछ भी कर ले, मैं तेरी गर्लफ्रेंड नहीं बनने वाली। लीजन कहने लगता है कि इतने क्लोज मत आओ, मैं नर्वस फील कर रहा हूँ। क्या तुम सबसे इसी तरह से बात करती हो? ये सुन लिनियो पीछे हटती है। लीजन कहने लगता है कि मेरी सिचुएशन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। कल रात डिनर पार्टी में मेरे फादर पता नहीं किसे मेरी फियांसे बनाने वाले हैं। मैंने उस लड़की को देखा तक नहीं। ये सुन लिनियो सोचती है कि हाय, इसकी हालत तो मुझसे भी ज़्यादा ख़राब है। इसकी स्टेप मॉम इसे शादी के लिए फोर्स कर रही है। इन अमीर लोगों की ज़िंदगी भी टेंशन से भरी है। लिनियो कहती है कि ओ, आप मुझे इसी वजह से अपनी फियांसे बनाना चाहते हो? तुम चाहते हो कि मैं डिनर पार्टी में तुम्हारे साथ चलूं? वो कहता है कि अरे वाह, तुम तो काफ़ी इंटेलिजेंट हो, बात को आसानी से समझ गई। बताओ तुमने क्या सोचा? अगर ना बोलोगी तो मैं किसी और को ढूंढ लूँगा, मेरे लिए कोई इशू नहीं है। तुम्हें बस मुझे 10 लाख रुपए देने पड़ेंगे। वो कहती है कि तुमने पहले मुझे ये बात क्यों नहीं बताई? तुम भी ना कितने छिछोरे हो। सॉरी बॉस, गलती से लग गई, माफ़ कर दें। बॉस, अगर मैं हाँ बोलूँ तो आप मेरा कर्जा माफ़ कर देंगे? वो कहता है कि हाँ, इस बुक में हमारे फैमिली के सभी रूल्स लिखे हैं, तुम इसे भी रट लेना। जल्दी बताओ, क्या तुम मेरी फियांसे बन रही हो या नहीं? वो कहती है कि और कोई रास्ता भी तो नहीं है, ना बोलूँगी तो जेल जाना पड़ेगा। वो कहता है कि ओके, क्या तुम अपना नाम चेंज करना चाहोगी? अगर हाँ तो जल्दी से सोच के बताओ। वो कहने लगती है कि असू नहीं नहीं, शूशू नहीं नहीं, शाओ जी ना बाबा ना, मेरा अपना नाम ही ठीक है। दोनों की अपनी अपनी मजबूरी, साथ रहना ज़रूरी। डिनर पार्टी में सभी वीआईपी गेस्ट पहुंच गए हैं। आज कुछ बड़ा होने वाला है। यहाँ हम लीजन की फैमिली के बारे में कुछ बताते चले। ये है लीजन की स्टेप मॉम, जिनका नाम शूलिन है। ये मिस्टर जी की सेकंड वाइफ है। पहली वाली कहाँ गई ये हमें बताया नहीं गया। ये है यूजन, ये लीजन का हाफ ब्रदर है। शक्ल से तो मासूम लगता है पर इतना भी मासूम नहीं है। अब जानते हैं लीजन के डैड के बारे में, जो कि जी ग्रुप के चेयरमैन भी हैं। इनका नाम जी याओ है। दिन रात मेहनत करके इन्होंने कंपनी को यहाँ तक पहुँचाया है। खूब भाषण देने के बाद डैड साहब से कहने लगते हैं कि अब मैं ये माइक अपनी वाइफ को दे रहा हूँ, वो एक ज़रूरी अनाउंसमेंट करना चाहती है। स्टेप मॉम तो पूरी तैयारी करके आई है। ये अपनी पसंद की लड़की लीजन को चुपकाना चाहती है ताकि कंपनी में इसका कंट्रोल बना रहे। इससे पहले कि ये कुछ अनाउंस कर पाती, तभी लीजन स्टेज पे आके कहने लगता है कि लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं आप लोगों को एक ज़रूरी बात बताना चाहता हूँ। मैंने एक लड़की पसंद कर ली है। जिस मिस्टीरियस फियांसे के बारे में सभी बात कर रहे थे, ये वही लड़की है। इसका नाम लिनियो है। अरे वाह, लिनियो तो काफ़ी ब्यूटीफुल लग रही है। वहाँ पे मौजूद सभी लोग हैरान हो के इसे देखने लगते हैं। मीडिया वालों को भी न्यूज़ मिल गई। ये ढेर सारे फोटोज़ लेने लगते हैं।
یہ سب دیکھ لینیو سوچتی ہے کہ میں کون ہوں، میں کہاں پہ ہوں، کیا میں کوئی سپنا دیکھ رہی ہوں؟ ارے نہیں، یہ تو حقیقت ہے، میرا فیونسے میرے سامنے کھڑا ہے جس کی میں قرض دار ہوں۔ لی جن اس کا ہاتھ پکڑتا ہے۔ لینیو پوچھنے لگتی ہے کہ اتنے سارے لوگ کیوں آئے ہیں، میں نروس فیل کر رہی ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ کچھ نہیں ہوگا، بس جیسا کہا ہے ویسا کرو، کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے۔ پھر لی جن لوگوں کو بتانے لگتا ہے کہ میرے ڈیڈ کافی ٹائم سے میرے پیچھے پڑے ہوئے تھے، آج میں نے ان کی یہ وش پوری کر دی، جیسی لڑکی مجھے چاہیے تھی ویسی مجھے مل گئی، ہم دونوں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ یہ سن لینیو ہنس پڑتی ہے اور سوچنے لگتی ہے کہ اسے آسکر ملے نہ ملے پر اس کی باتوں نے سب کو رلایا ضرور ہوگا، اسے تو ہیرو بننا چاہیے تھا، پتہ نہیں سی او کیسے بن گیا۔ لیجن تو بڑا ہی خوش ہے پر اس کی اسٹیپ مام بالکل بھی خوش دکھائی نہیں دے رہی، ان کا پلان جو چوپٹ ہو گیا ہے۔ انہیں تو لینیو بالکل بھی پسند نہیں آئی، وہ کہنے لگتی ہے کہ کرسٹل شوز پہننے سے کوئی بھی لڑکی سنڈریلا نہیں بن جاتی، میں نے صحیح کہا نا۔ یہ سن لینیو سوچنے لگتی ہے کہ یہ اسٹیپ مام تو بری پرسن ہے، انہیں ان کی بھاشا میں جواب دیتی ہوں۔ وہ کہنے لگتی ہے کہ آنٹی جی آپ بالکل صحیح بول رہی ہیں، جیسے میں سنڈریلا نہیں بن سکتی ویسے آپ لیجن کی مام نہیں بن سکتی، اسٹیپ مام تو پھر اسٹیپ مام ہی ہوتی ہے۔ یہ بات سن اسٹیپ مام بھڑک جاتی ہے اور وہ لینیو پہ ہاتھ اٹھانے کی کوشش کرتی ہے۔ لینیو تو انہیں روکتی ہے اور یہ انہیں خوب ذلیل بھی کرتی ہے۔ تبھی وہاں پہ لیجن آتا ہے اور وہ کہنے لگتا ہے کہ اسٹیپ مام یہ میری فیانسے ہے، سبھی لوگ دیکھ رہے ہیں، وہ کیا سمجھیں گے، آپ کو ان کی رسپیکٹ کرنی چاہیے، چلو ڈارلنگ چلتے ہیں۔ لینیو لیجن سے کہنے لگتی ہے کہ باس میری اسٹیپ مام سے تھوڑی لڑائی ہو گئی تھی، اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑے گا نا؟ لیجن مسکرا کے کہنے لگتا ہے کہ تم نے بالکل ٹھیک کیا، میں تمہیں بونس دوں گا۔ نیکسٹ مارننگ جب لیجن ناشتہ کرنے آتا ہے تو ڈیڈ اس سے کہنے لگتے ہیں کہ تم یہاں پہ نہیں بیٹھ سکتے، اپنے بھائی کی طرح کھڑے رہو۔ بیٹا کہتا ہے کہ میں بیٹھ سکتا ہوں، آپ نے فیملی رولز نہیں پڑھے کیا؟ ڈیڈ کہنے لگتا ہے کہ تم پاگل ہو گئے ہو کیا، تم نے ایسا کیوں کیا؟ بیٹا کہتا ہے کہ آپ نے بھی تو میرے ساتھ غلط کیا، مجھ سے پوچھے بغیر آپ یانشی کو میری فیانسے بنانے جا رہے تھے۔ ڈیڈ کہنے لگتے ہیں کہ بدتمیز سدھر جاؤ، تم میرے ٹکڑوں پہ پلتے ہو، میرے اگینسٹ مت جاؤ، سب کچھ چھین لوں گا۔ وہ کہنے لگتا ہے کہ یہ تو شروعات ہے، آگے آگے دیکھیے ہوتا کیا ہے۔ دوسری طرف لینیو اپنے ولیج میں موجود ہے۔ ینگ ینگ اس سے پوچھنے لگتی ہے کہ تم لیجن کی فیانسے کیسے بن گئی؟ اگر ولیج والوں کو یہ بات پتا چلی تو پھر کیا ہوگا؟ ڈیڈ کو کیا جواب دوگی؟ وہ تو نہیں مانیں گے۔ لینیو کہنے لگتی ہے کہ اس سے پہلے کہ سب کو پتا چلے میں خود لائیو آ کے سب کچھ کلیئر کر دیتی ہوں۔ ارے نہیں، لینیو کا اکاؤنٹ تو سسپینڈ ہوا پڑا ہے۔ یہ دیکھ وہ کہنے لگتی ہے کہ یہ ضرور اس جوکر کا کام ہوگا، ابھی اس سے بات کرتی ہوں۔ او نو، لیجن کا نمبر تو آف جا رہا ہے، یہ تو بری طرح سے پھنس چکی ہے، کیا ہوگا آگے؟ نیکسٹ پارٹ دیکھنا مت بھولیے گا، کامنٹ اور لائک کرنے میں کنجوسی مت کرنا، سبسکرائب نہیں کیا تو کر دو بیل آئیکن کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، ملتے ہیں بہت جلد، بائے بائے۔